सारी कायनात झुक सकती है, अगर कोई शय नहीं झुक सकती तो वो अब्बास अलमदार का परचम है। हम वो है मौत आने से मरते नहीं कभी। चार मोहम्मद, चार अली, दो हसन हुसैन, चार ज़हरा। वो कहिए जान की ना इजाज़त मिली उसे। परम मीरास है मौला अली की, अमानत है हुसैन। 23 तारीख का ये करीबी जुलूस अंजुमन गुलदस्ता हैदरी के ज़ेर इत्माम बरामद होकर अज़ा खाने महबूब हुसैन साहब में पहुँच चुका है। जुलूस की रौनक बता रही है कि मासूमीन इस जुलूस में शरीक हैं और वो लोग शरीक हैं कि जिनके नाम पर सफ़े मातम बिछाई गई है और जिनको मेहमान किया गया है। ज़ाहिर है कि ये जुलूस आए अज़ा उन शहीदों की याद में है कि जो हमेशा से सरबलंद थे, हमेशा से सरबलंद हैं और हमेशा तक सरबलंद रहेंगे। सारी कायनात झुक सकती है, अगर कोई शय नहीं झुक सकती तो वो अब्बास अलमदार का परचम है। अभी आपने अंजुमन बनी हाशिम के मातमी दस्ते को देखा, छोटे छोटे बच्चे भी थे और बुजुर्ग भी थे। ये आज़ादारी असल में कोई रिवायत नहीं है बल्कि एक तहजीब है जो एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक मुंतकिल हो रही है। छोटे लोग अपने बड़ों से सीख रहे हैं और बड़े लोग अपने बच्चों को इस तहजीब से आगाह करा रहे हैं, आशना करा रहे हैं। एक बात हमेशा से फितरी बात है कि आप अपने बच्चों को वही याद दिलाना चाहते हैं कि जो चीज़ अच्छी होती है। आप अपने बच्चों को वही सिखाना चाहते हैं कि जो चीज़ अच्छी होती है। कायनात में किसी मिल्लत के पास, किसी मज़हब के पास वो तहजीब नहीं है कि जो आपके पास है, इसलिए कि आपने तहजीब अपने ख़ानदानों से नहीं ली है बल्कि करबला से आपने तहजीब ली है। और वो बड़े खुशनसीब हैं कि जिनको करबला की तहजीब हासिल हो जाए। वो बड़े खुशनसीब हैं कि जिनको करबला की तहजीब हासिल हो जाए। वो लोग बहुत खुशनसीब हैं कि जिन्हें करबला मुक़द्दर से मिल जाए। याद रखिएगा, दुनिया की हर चीज़ खरीदी जा सकती है, दुनिया की हर दौलत खरीदी जा सकती है, लेकिन आज़ादारी को कभी ख़रीदा नहीं जा सकता। और जब आज़ादारी को नहीं ख़रीदा जा सकता तो कभी आज़ादारों को भी नहीं ख़रीदा जा सकता। कभी आज़ादारी को ख़रीदा जा सकता है, न कभी आज़ादारों को ख़रीदा जा सकता है। और ये भी याद रहे कि आज़ादारी दौलतमंदों की कायम की हुई नहीं है। आज़ादारी तो ज़िंदाने शाम में कायम हुई थी। और किसी के जहन में ये महफूज न रहे कि हम ना होंगे तो फ़र्श अज़ा नहीं बिछेगा। फ़र्श अज़ा तो वहाँ भी बिछ गया जहाँ पाबंदियाँ लगी हुई थी। फ़र्श अज़ा तो वहाँ भी बिछ गया जहाँ पैरे लगे हुए थे। जब यजीद जैसा जालिम फ़र्श अज़ा को बिछने से नहीं रोक सकता तो इस वक्त का कोई जालिम जाबिर इंसान फ़र्श अज़ा को बिछाने से कोई रुक नहीं सकता। अपने घरों पे जाकर फख्र करना कि आप कहाँ से आ रहे हो। दुनिया में देखिए, आप सारी दुनिया उधार का सौदा करती है। बड़ी जिम्मेदारी से जुमले कह रहा हूँ, सारी दुनिया उधार का सौदा करती है। नमाज पढ़ते हो, जन्नत कहाँ मिलेगी। रोज़ा यहाँ रखते हो, जन्नत कहाँ मिलेगी। हज यहाँ करते हो, जन्नत मरने के बाद मिलेगी। ज़कात यहाँ दोगे, जन्नत मरने के बाद मिलेगी। सारे सौदे उधार के हैं। आज़ादारी नक़द का सौदा है। इधर फर्श बिछा, इधर मासूमीन आए और जहाँ पंजे तन आ गए वहीं जन्नत बन गई। जहाँ पंजे तन आ गए, सारी इबादतें उधार का सौदा है, लेकिन आज़ादारी वो इबादत है जो नक़द का सौदा है। इधर फर्श अज़ा बिछा, इधर मासूमीन आ गए। इधर फर्श अज़ा बिछा, इधर पंजतन पाक आ गए। इधर फर्श अज़ा बिछा, इधर अहले बैत ताहिरीन आ गए। ये बड़े खुशनसीब लोग होते हैं जो आज़ादारी को अपनी नई नस्लों तक मुंतकिल कर देते हैं। याद रखिए, ये क्या होता है। फर्श अज़ा पर आप अपने बच्चों को क्यों लेके आए हैं। मेरी माएँ बहनें अपने अपने बच्चों को आगोश में लिए हुए, छोटे छोटे बच्चे आपकी गोदियों में क्यों हैं, इनको क्यों लेके आए हैं। भीड़ भी है, गर्मी भी है, दूर से भी आप आए हैं अपने बच्चों को साथ लेकर, तो जवाब एक ही मिलेगा। होशियार इंसान वो होता है कि जो अपनी विरासत को छोटों तक अपनी ज़िंदगी में मुंतकिल कर दे। अपनी विरासत को छोटी सी मिसाल छोटे भाइयों को दे दूँ। किसी ने कोई प्लाट ख़रीदा, किसी ने कोई ज़मीन ख़रीदी, किसी ने कोई गाड़ी ख़रीदी, तो अपने बच्चों को बताता है ये गाड़ी तुम्हारी है, ये प्लाट तुम्हारा है, ये मकान तुम्हारा है। तुम फर्श अज़ा पे अपने बच्चों को लेके आते हो, ये अलम तुम्हारा है, ये ताज़िया तुम्हारा है, ये अज़ाखाना तुम्हारा है। ये
کہ تمہاری میراث ہے, اسے تمہیں سنبھالنا ہے, اسے کوئی دوسرا سنبھالنے کے لیے نہیں آئے گا. اور یہ بھی یاد رہے, ہر ماتمدار سے کہہ رہا ہوں, یہ بھی ذہن میں رکھنا, ہر انجمن سے کہہ رہا ہوں, کوئی انجمن یہ نہ سمجھے کہ ہم ہوں گے تو ماتم ہوگا, کوئی نوحہ خوان یہ نہ سمجھے کہ ہم ہوں گے تو نوحہ پڑھا جائے گا, کوئی شاعر بھی نہ سمجھے ہم ہوں گے تو قصیدہ لکھا جائے گا, نوحہ لکھا جائے گا, سلام لکھا جائے گا, کوئی خطیب بھی نہ سمجھے کہ اگر ہم نہیں ہوں گے تو مجلس پڑھنے والا کون ہوگا. اگر مجلس پڑھنے کی توفیق ہو, شعر لکھنے کی توفیق ہو, ماتم کرنے کی توفیق ہو, نوحہ پڑھنے کی توفیق ہو, تو نوحہ پڑھنے کے بعد فاطمہ کا شکریہ ادا کرنا, زینب کا شکریہ ادا کرنا. دنیا تمہارے کاموں کے بدلوں میں 2-2, 4-4 لاکھ روپے دے سکتی ہے, لیکن جو وعدہ فاطمہ نے کیا ہے وہ وعدہ کوئی نہیں کر سکتا, وہ وعدہ کوئی نہیں کر سکتا. جو وعدہ فاطمہ نے کیا ہے وہ وعدہ کسی بادشاہ نے نہیں کیا, کسی جاگیردار نے نہیں کیا, کسی رئیس نے نہیں کیا. دنیا دولت کے نام پر چند سکے آپ کو دے سکتی ہے, لیکن جو فاطمہ نے وعدہ کیا ہے وہ عظیم وعدہ ہے, وہ بڑا وعدہ ہے. دنیا یہاں آپ کو سنبھال سکتی ہے, لیکن وہاں کون سنبھالے گا؟ وہاں کوئی رشتہ کام آنے والا نہیں ہے, وہاں صرف فاطمہ کام آنے والی ہے, وہاں صرف شہزادی زینب کام آنے والی ہے. تو آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کو روزانہ, اور یہ بھی ایک کمال کی بات ہے, ہر ذکر کی ایک حد ہوتی ہے. میں آپ کی تعریف کروں, آپ میری تعریف کریں تو ایک حد ہوتی ہے. آج بھی تعریف, کل بھی تعریف, پرسوں بھی تعریف, لوگ تھک جاتے ہیں. کب تک تعریف کیجئے گا؟ اکلوتا تذکرہ ہے آل محمد کا, 1400 سال سے زیادہ ہو گئے, 1400 سال سے زیادہ ہو گئے. نہ ہاتھ اٹھاتے اٹھاتے تھکے ہو, نہ سینے پہ ہاتھ مارتے مارتے, نہ ہاتھ اٹھاتے اٹھاتے تھکے ہیں آپ, نہ سینے پہ ہاتھ مارتے مارتے تھکے. یہ کرم کس کا ہے؟ یہ انہی کا کرم ہے. اور ایک بات جو بہت ضروری ہے, دیکھیے ماحول تھوڑا سا خراب ہو رہا ہے. خراب کیا مطلب کہ آج کل سارے زمانے میں عزاداری کے حوالے سے کچھ باتیں لوگ سمجھتے ہیں نہ معلوم یہ اپنے نام کے لیے کرتے ہیں. اپنے نام کے لیے کرنا ہوتا تو نہ معلوم کیا کیا کرتے. اپنے نام کے لیے کرنا ہوتا تو پھر لٹاتے کیوں؟ نام کے لیے نہیں کیا جاتا, بلکہ یہ آپ اہتمام کرتے ہیں. انجمنیں بلائی جا رہی ہیں, مہمانوں کو بلایا جا رہا ہے, کھانوں کا اہتمام, سبیلیں لگی ہوئی ہیں. اور سبیل کا بھی کمال یہ ہے کہ جس کے گھر میں ساری چیز موجود ہے, لیکن حسین کی سبیل پہ وہ بھی ہاتھ پھیلائے کھڑا ہے, وہ بھی ہاتھ پھیلائے کھڑا ہے حسین کے نام پر تبرک لینے کے لیے. کمال یہ نہیں ہے, اس تبرک کا کمال نہیں ہے جو چیز دی جا رہی ہے, بلکہ اس نام کا کمال ہے کہ جس کے نام پہ دیا جا رہا ہے. جس نے آج حسین کے نام پہ ہاتھ کو پھیلا دیا, وہی محشر کے میدان میں دنیا کو لٹانے والا بنا. جو آج حسین کے نام پر ہاتھ کو پھیلا دے گا, بڑے بڑے رئیس ہیں جو حسین کے نام پر ہاتھ کو پھیلاتے ہیں. عزاداروں, خوش نصیبی ہے آپ کی اس رسم کو. یہ رسم نہیں ہے بلکہ ایک تہذیب ہے. عزاداری تہذیب ہے, عزاداری ایک عبادت ہے, عزاداری وہ سرمایہ ہے کہ جو ہماری نئی نسلوں تک منتقل ہوتے رہنا چاہیے. فرش عزا سے دوری نہیں ہونا چاہیے, بلکہ فرش عزا کے قریب ہیں. اور اہل بریلی سے گزارش ہے کہ آپ کے یہاں مہمان آئے ہوئے ہیں, آپ نے انجمنیں بلائی ہیں, ان کو سنیں بھی, ان کی حوصلہ افزائی بھی کریں. اب ہماری ایک اور مہمان انجمن حیدری سیتھل, بڑی قدیم انجمن ہے. جناب رئیس احمد صاحب بڑے تقریباً 50 سال سے زیادہ ہو گئے اس میدان میں نوحہ خوانی اور سینہ زنی کرتے ہوئے. مولا حبیب ابن مظاہر کے صدقے میں ان کے حوصلوں میں اضافہ فرمائیں. ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنے ماتمی دستے کے ساتھ تشریف لائیں. میں رسمی طور پہ شکر گزار ہوں ان کا. حالانکہ کون شکریہ ادا کرے, عزاداروں کا شکریہ کون ادا کرے گا, ماتمداروں کا شکریہ کون ادا کرے گا, لیکن رسمی طور پر میں انجمن گلدستہ حیدری کے تمام ممبران کی جانب سے, مومنین بریلی کی جانب سے انجمن حیدری سیتھل کا خیر مقدم کرتا ہوں اور ان کا شکر گزار ہوں کہ وہ تشریف لائے ہیں. بہت ادب اور احترام کے ساتھ گزارش ہے کہ فرش ماتم میں تشریف لائیں. نوحہ خوانی اور سینہ زنی سے مصروف ہے.